डिस्कवर दी वर्ल्ड के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, जैसे जैसे हज़रत इंसान तरक्की की मनाजिल तय कर रहा है, ऐसे ही साइंस के करिश्मात में भी इजाफा हो रहा है। हत्ता कि साइंस ने इस कदर तरक्की कर ली है कि मुस्तक़बिल करीब में इंसान की पैदाइश को साइंस की मदद से डिज़ाइन किया जा सकेगा। यकीनन ये बात आपको बड़ी अजीब लगेगी, लेकिन आज हम अपने देखने और सुनने वाले दोस्तों को इसी दजाली मंसूबे से मुतालिक बताएंगे। इस मंसूबे की ऐसी हकीकत आपको सुनाएंगे कि आपके पाँव तले से ज़मीन निकल जाएगी। ये ट्रांसह्यूमनिज़म एजेंडा क्या है और इस घिनौने मंसूबे के तहत कैसे कुदरत खुदावंदी में मुदाखलत करने की कोशिश की जा रही है, और अगर ये कामयाब होता है तो इसके दुनिया पर क्या क्या असरात मुरतब होंगे। आइए आपको इसकी तफसील बताते हैं, मगर आपसे गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल लाजमी देखिएगा, क्योंकि अगर कुछ चीज़ें अगर आप स्किप कर दें तो आपको इसकी समझ नहीं आएगी। दोस्तों, कहा जाता है कि बतौर इंसान ये हमारी आखिरी सदी होगी। साइंस कहती है कि आज से 100 साल बाद तक इंसान नहीं होंगे, अगर हुए भी तो बहुत कम होंगे, और शायद अफ्रीका के दूर दराज सहराओं के किसी इक्का दुक्का गाँव में पाए जाएंगे, जिसकी वजह साइंस की बेतहाशा तरक्की बताई जा रही है। आप में से ज़्यादातर लोगों को पता होगा कि आज से चंद साल कबल एक मंसूबा सामने आया था जिसे ट्रांसह्यूमनिज़म कहा जाता है। ये एक ऐसी इजाद है जिसकी मदद से एक बच्चा पैदा तो माँ के पेट से ही होगा, मगर इसके जीन्स को साइंसी लेबॉर्ट्रीज़ में डिज़ाइन किया जाएगा। सादा अल्फाज में ये कि ये बच्चा पैदा होने से कबल ही इसकी आदत व खसलात और जिस्मानी साख्त को परखा और समझा जा सकेगा। ट्रांसह्यूमनिज़म को मुकम्मल तौर पर समझने से पहले मैं आपको थोड़ा सा ट्रांसजेनिक के बारे में बताता हूँ। ट्रांसजेनिक से मुराद है जीन्स का बाहमी तबादला, यानी जीन्स का एक ऐसा तबादला जो एक नौ से किसी दूसरी नौ के दरमियान लेबॉर्ट्री में किया जाए। ऐसी दो अनवा का आपस में किसी भी किस्म का क्लोज कनेक्शन ज़रूरी नहीं। एक बैक्टीरिया और एक मेंढक के दरमियान भी जीन्स का तबादला किया जा सकता है। बायो के स्टूडेंट्स जानते होंगे कि बैक्टीरिया एक सिंगल सेलुलर ऑर्गेनिज्म है, जबकि मेंढक एक मल्टी सेलुलर जानदार है। लेकिन हम मेंढक की खुसूसियात को बैक्टीरिया में या बैक्टीरिया की खुसूसियात को मेंढक में आसानी से मुंतकिल कर सकते हैं, और ऐसे ट्रांसफ़र को ही ट्रांसजेनिक कहा जाता है। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, ऐसा करने से मखलूक़ात आलम में क्या कुछ तब्दीलियाँ वाक़ हो सकती हैं, इनका मुकम्मल तौर पर अंदाज़ा लगाना तो तकरीबन नामुमकिन है। लेकिन अब तक जो अंदाज़े लगाए हैं वो भी कायनात की तारीख़ के सबसे हैरानकुन वाक़यात हैं, जिनमें से एक ये दावा भी है कि बतौर इंसान ये हमारी आखिरी सदी होगी। इस वक्त तरक्की याफ्ता दुनिया के दो बड़े इदारे ट्रांसजेनिक रिसर्च में बेपनाह दिलचस्पी ले रहे हैं। एक तो है मिलिट्री और दूसरा फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री। अमेरिकन मिलिट्री इस वक्त ट्रांसजेनिक रिसर्च को फंड फराहम करने वाले टॉप 3 इदारों में शामिल है। इस सिलसिले में अमेरिकी मिलिट्री का इदारा डारपा पेश है। डारपा से मुराद है डिफेंस एडवांस रिसर्च प्रोजेक्ट्स एजेंसी। डारपा अब तक मिलिट्री के मकासद के लिए कई कामयाब तजुर्बे कर चुकी है। उन्होंने एक बकरी डिज़ाइन की है जिसके डीएनए के साथ मकड़ी का डीएनए मिलाया गया है। हम इस ट्रांसजेनिक बकरी को स्पाइडर गोट भी कह सकते हैं। इस बकरी की पैदावार से उनका मकसद स्पाइडर सिल्क यानी रेशम को हासिल करना है। स्पाइडर सिल्क जो कि मकड़ी अपने मुंह से निकालती है, इस तजर्बे से कबल सिर्फ मकड़ी के लाभ से ही हासिल किया जाता था। नाज़रीन, ये दुनिया का मजबूत तरीन धागा होता है जो न सिर्फ हर चीज़ से हल्का होता है, बल्कि इसकी कुव्वत बर्दाश्त और लचक भी दुनिया के हर सिल्क से बेहतर होती है। बकरी के साथ मकड़ी के जीन्स का इस तरह तबादला किया गया कि डिज़ाइन शुदा बकरियाँ अब ऐसा दूध देती हैं जिसमें एक इजाफी प्रोटीन यानी स्पाइडर सिल्क शामिल होती है। जो सिल्क पहले मकड़ियों से कुदरती तौर पर हासिल किया जाता था, अब वो बकरी के दूध से हासिल किया जा रहा है। और यूं अमेरिकन आर्मी ने अपने लिए नए हल्के फुल्के बुलेट प्रूफ जैकेट्स, नए पैराशूट्स, नए रस्से, नए बैग्स और नए जाल बना लिए हैं जो कि बड़े से बड़े बोझ गिरा देने पर भी नहीं टूटते। चुनाचे ये इस बात का सबूत है कि मुख्तलिफ अनवा के डीएनए के मुख्तलिफ टुकड़े काट कर एक दूसरे से यूं लगाए जा सकते हैं जैसे हम दो मुख्तलिफ दरख्तों की अलग अलग कलमें आपस में जोड़कर एक तीसरा नया दरख्त अपने घर में पैदा कर लेते हैं। दोस्तों, स्पाइडर गोट के बाद से अब तक ट्रांसजेनिक प्रोडक्ट्स कहीं ज़्यादा आगे बढ़ चुकी हैं, और ऐसी ज़्यादातर प्रोडक्ट्स के लिए अमेरिकन मिलिट्री का इदारा डारपा लाखों डॉलर्स के फंड्स मुहैया कर रहा है। दूसरा इदारा जो ट्रांसजेनिक साइंस को फंड्स मुहैया कर रहा है वो आर्मी से भी ज़्यादा अहम है, और वो दुनिया भर में इस रिसर्च के लिए फंड्स देने वाला सबसे बड़ा इदारा है। नाजरीन, हमारा इशारा है फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री की तरफ। आपको बताते चलें कि फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री को सबसे ज़्यादा दिलचस्पी न्यू ड्रग थेरापीज़ के साथ है। भला इंसानों के लिए नए नए इलाज दरियाफ्त करने और इंसानी सेहत को बेहतर से बेहतर बनाने के मकसद के लिए कौन फंड्स नहीं देगा। ड्रग थेरेपीज़ के लिए ट्रांसजेनिक रिसर्च का प्रोसेस बहुत लंबे रास्ते से होकर आता है। दरअसल फार्मास्यूटिकल लेबॉर्ट्रीज़ को हमेशा टेस्टिंग का मसला दरपेश रहा है।
وہ جب بھی کوئی نئی دوا بناتے ہیں تو اس کا کسی انسان پر پہلا تجربہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے، لہٰذا اس کام کے لیے انہیں بہت پاپڑ بیلنا پڑتے ہیں۔ امریکہ میں انہیں FDA سے پرمیشن لینا پڑتی ہے، جو کہ ایک بہت لمبا اور صبر آزما مرحلہ ہے۔ چنانچہ فارماسیوٹیکل انڈسٹری کے پیسے سے ٹرانسجینک ریسرچ کے ماہرین جو کام کر رہے ہیں، اس کے پہلے حصے میں وہ انسانی DNA اور کسی جانور کے DNA کے ملاپ سے ایک ایسا جانور پیدا کرتے ہیں جس میں مخصوص انسانی خوبیاں پائی جاتی ہیں۔ وہ مخصوص انسانی خوبیاں اس لیے پیدا کی جاتی ہیں کہ ان اجزاء یا اعضاء کو، جو کہ انسانی ہیں، نئی تیار کردہ ادویات کی ٹیسٹنگ کے لیے جانوروں پر آزمایا جا سکے، اور اس طرح انسانی جان کو ٹیسٹنگ کے مراحل سے بلا خوف و خطر بچایا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ فارماسیوٹیکل انڈسٹری کی بہت زیادہ دلچسپی اسٹیم سیلز لائنز پیدا کرنے میں بھی ہے۔ معزز دوستو، یہ تو تھا ٹرانسجینک۔ اسی منصوبے کا دوسرا مرحلہ ہے ٹرانس ہیومنزم۔ سوال یہ ہے کہ آخر یہ ٹرانس ہیومنزم ہوتا کیا ہے؟ دراصل ناظرین، یہ ایک اور بہت ہی خطرناک دجالی ایجنڈا ہے جس کا بنیادی مقصد ہے ٹرانس ہیومن پیدا کرنا۔ یہ بنیادی طور پر دنیا کی توجہ اس آئیڈیا کی طرف مبذول کروانا چاہتے ہیں کہ لفظ انسان کی بنیادی تعریف اور تصور کو ہمیشہ کے لیے تبدیل کر سکیں۔ اب محاورتاً نہیں بلکہ حقیقتاً ہم انسانی DNA کی لینگویج کو دوبارہ لکھ سکنے کے قابل ہو چکے ہیں۔ ہم محض اپنا جینیٹک میک اپ تبدیل کر کے اپنے آپ کو ایک زیادہ ارتقاء یافتہ نوع میں تبدیل کر سکتے ہیں۔ اس نئی ٹرم کو H+ کے نام سے جانا جاتا ہے، جس کا معنی ہے ہیومن پلس۔ ٹرانس ہیومنز اصل میں ایسے انسان ہوں گے جسے ہم ٹرانزیشنز کہہ سکتے ہیں، یا شاید اس سے بھی کوئی بہتر نام ہوگا۔ اور جب ٹرانس ہیومن سے یہ زمین بھر جائے گی تو پھر ہر وہ انسان جو نارمل ہوگا وہ ٹرانس ہیومنز کے مقابلے میں بالکل ایسے ہوگا جیسے آج ہمارے مقابلے میں بن مانس یا چمپینزیز ہیں۔ یہ بات تو آپ جانتے ہیں کہ قدرت نے ہر نوع کے جانداروں کو الگ الگ خصوصیات سے نوازا ہے۔ مثلا عقاب، شاہین، شکرا اور اس کلاس کے تمام پرندے بہت زیادہ تیز نظر کے مالک ہوتے ہیں۔ وہ میلوں دور تک یوں صاف دیکھ سکتے ہیں جیسے ہم اعلیٰ کوالٹی کی دوربین کے ساتھ دیکھتے ہیں۔ اسی طرح کتے کو فطرت کی طرف سے طاقتور قوت شامہ عطا کی گئی ہے۔ کتا 40 ہرٹز کی آواز سن لیتا ہے، جبکہ ڈولفن غالباً 80,000 ہرٹز کی آواز سن لیتی ہے۔ اسی طرح بلی اور چیتے کے مسلز حیران کن حد تک لچکدار ہوتے ہیں۔ بلی اونچی سے اونچی چھت سے چھلانگ لگانے کے بعد آرام سے اٹھ کھڑی ہو جاتی ہے۔ شیر میں نسبتاً بے خوفی سب جانوروں سے زیادہ پائی گئی ہے، اور اسی وجہ سے شیر دل انسان سے مراد بہت بہادر انسان لی جاتی ہے۔ اونٹ میں قوت برداشت اور استقامت وافر مقدار میں موجود ہوتی ہے۔ غرض ہر جاندار قدرت کی طرف سے کسی نہ کسی خصوصی انعام سے نوازا گیا ہے۔ چھوٹے چھوٹے جانداروں یعنی جرثوموں سے لے کر بڑے بڑے جانداروں یعنی ہاتھی تک سب کے جینز ہمارے لیے بڑے قیمتی ہیں۔ بقول سائنس ان تمام جینز کو انسانی جینز کے ساتھ ملا کر ایسا انسان پیدا کیا جا سکتا ہے جو عقاب جیسی تیز نظر، کتے جیسی تیز قوت شامہ، شیر جیسے دل، چیتے جیسی چستی، بلی جیسی لچک، ہاتھی جیسی حساسیت یا کسی بھی جاندار کی خصوصی صلاحیت کا اکیلا اور یکتا حامل ہوگا۔ ناظرین، دیگر مخلوقات اس کائنات کے بعض ایسے رازوں سے واقف ہے جن سے ہم انسان اپنے محدود حواس کی وجہ سے واقف نہیں ہو سکتے۔ مثال کے طور پر بعض جانور زلزلے سے پہلے ہی جان جاتے ہیں کہ زلزلہ آنے والا ہے۔ بعض جانور طوفان آنے سے پہلے ہی جان جاتے ہیں کہ طوفان آنے والا ہے۔ اسی طرح جانوروں کو کئی دفعہ دیکھا گیا ہے کہ وہ بغیر کسی وجہ کے مشتعل ہو جاتے ہیں۔ کتے بلا وجہ بھونکنے لگ جاتے ہیں یا ڈر جاتے ہیں اور بلا وجہ چارپائی کے نیچے چھپ جاتے ہیں۔ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ یقیناً ان کے ویژن ڈیفرنٹ ہونے کی وجہ سے وہ بعض ایسی چیزیں دیکھ لیتے ہیں جو ہم انسان اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھ سکتے۔ جنگلی جانوروں میں رات کو دیکھنے کی صلاحیت ہے، لیکن ہم انسان بغیر روشنی کے رات کو نہیں دیکھ سکتے۔ ٹرانس ہیومنز ایسے انسان ہوں گے جن کو ان تمام صلاحیتوں سے آراستہ کیا جائے گا، اور اس پروسیس میں یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر ایسا انسان شروع میں بچہ ہو۔ ایک ٹرانس ہیومن بننے کے لیے بعض تبدیلیاں ایسی بھی ہیں جو اب اس وقت موجود انسانوں کو بعض ٹرانسجینک ادویات یا خوراکیں کھلانے سے بھی حاصل کی جا سکتی ہیں۔ ٹرانس ہیومنز اس بات کے حق میں ہیں کہ انسان کے حواس کو عقابوں، کتوں اور دیگر جانوروں کے حواس سے بہتر ہونا چاہیے۔ ان کے مطابق انسان کا حق ہے کہ وہ قدرت کے چھپے ہوئے رازوں کو جانے اور بہتر سے بہتر زندگی گزارے۔ چنانچہ یہ صرف ٹرانس ہیومنزم ہی ہے جو انسانوں کو ایسا بلند مرتبہ بلا تردد دلا سکتا ہے۔ معزز دوستو، کہا جاتا ہے کہ اگر سائنس اس دجالی منصوبے میں کامیاب ہو جاتی ہے تو دنیا کا یہ نظام درم برم ہو جائے گا، کیونکہ ٹرانس ہیومن کوئی عام انسان نہیں بلکہ حیوان نما انسان ہوں گے، اور اللہ کی اس زمین پر فساد کے علاوہ اور کچھ باقی نہیں رہے گا۔ جبکہ یہ منصوبہ قانون قدرت کو ہاتھ میں لینے کے مترادف ہے، اور یہ بھی حقیقت ہے کہ جب انسان نے قدرت کے قانون میں خلل ڈالا، اس کا نتیجہ برا ہی برآمد ہوا۔
دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں تمام دجالی فتنوں سے محفوظ رکھے اور تمام عالم انسانیت پر رحم فرمائے، آمین ثم آمین۔ اسی دعا کے ساتھ ہماری آج کی اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کریں، کمنٹس کی صورت میں اپنی قیمتی رائے ہم تک پہنچائیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔